बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं गुलाम सिद्दीक और मेरे साथ मौजूद है सदीक जान साहब। सोहेल अफरीदी साहब ने काबीना का ऐलान कर दिया है जो कि आज हलफ भी उठा लेगी, लेकिन केपीके की आवाम का इंटरेस्ट इस काबीना में नहीं है। केपीके की आवाम देख रही है कि नवंबर में सोहेल अफरीदी साहब क्या करने जा रहे हैं, आया कि वो इमरान खान साहब की रिहाई के लिए कोई तारीख का ऐलान करने जा रहे हैं या क्या करने जा रहे हैं। इस हवाले से आपके पास क्या खबरें हैं? बहुत शुक्रिया। देखें, इस वक्त जो पूरा सोशल मीडिया, जो पूरे पाकिस्तान के लोग उनकी तरफ देख रहे हैं, सोहेल अफरीदी की तरफ, वो इस चीज़ पे देख रहे हैं कि वो नवंबर में क्या करेंगे, वो नवंबर में मार्च का ऐलान करेंगे या नहीं करेंगे। इस वक्त लोगों को ये नहीं है कि वो केपीके में कितना अच्छा डिलीवर कर रहे हैं, कितना अच्छा डिलीवर नहीं कर रहे। मैं दोबारा ये कहूँगा कि केपीके के लिए मैटर करता है, केपीके के लोगों ने उनको वोट दिया है, तो ये ज़रूरी है कि उनका गवर्नेंस के ऊपर भी फोकस हो, और उनका गवर्नेंस के ऊपर फोकस है, ऐसा नहीं है कि उनका फोकस नहीं है। लेकिन आप जो इस वक्त उनका स्टेचर बन गया है, वो स्टेचर ये बताता है, उस स्टेचर का क्या तकाजा ये है कि वो लोगों को बताएं कि वो इमरान खान की रिहाई के लिए क्या कर रहे हैं। और इमरान खान की रिहाई के लिए इम्पॉर्टेंट जो है, वो लोगों को यही इंतज़ार है कि वो नवंबर में मार्च का ऐलान करते हैं या नहीं करते। और अगर वो नवंबर में मार्च का ऐलान नहीं करते तो फिर वो क्या कोई ऐसा लाए अमल लोगों को बताते हैं कि जिससे लोगों को इत्मीनान हो कि हाँ यार ये बात ठीक है। मैं इस पर बड़ी तफसील से पहले बता चुका हूँ कि तहरीक इंसाफ के अंदर दो अप्रोचेज़ हैं इस वक्त। एक अप्रोच ये है कि यार ये आइडियल महीना नवंबर, वो ये कह रहे हैं कि भाई एक तरफ पाकिस्तान के लिए ज़ाहिर है, एक पाकिस्तान की हुकूमत के लिए एक मुश्किल सूरत हाल है, इंटरनली भी एक्सटर्नली भी, कि इधर भारत के साथ एक हमारा एक सूरत हाल इस वक्त ऐसी चल रही है कि हुकूमत को उधर भी फोकस है, हुकूमत और हुकूमती इदारों का, कि कोई उधर से कोई छेड़छाड़ ना हो जाए। अफगानिस्तान के बॉर्डर के ऊपर भी सूरत हाल टेंस है। इंटरनली भी तहरीक लब्बैक की वजह से चीज़ें ख़राब हैं। 19 नवंबर को खादिम हुसैन रिजवी साहब का उर्स है, उसके बाद वो सानिया मुरीद के का चैलम कर रहे हैं, और वो चैलेंज है। ओवरऑल भी बहुत से चैलेंजेस हैं, इकॉनमी चल नहीं रही, चीज़ें हैं इतनी ज़्यादा। तो तहरीक इंसाफ के अंदर एक जो नौजवान और जज्बाती लोग हैं वो ये कहते हैं कि बस ये आइडियल टाइम है नवंबर में, हमें नवंबर में आ जाना चाहिए। लेकिन कुछ लोगों का ये ख्याल है, जो बहुत कम है लेकिन उनकी बात में भी बहुत वज़न है, वो कहते हैं कि भाई आप अभी जाएंगे तो इस वक्त पाकिस्तान की हुकूमत को अमेरिका की मुकम्मल सपोर्ट हासिल है, हर दूसरे दिन ट्रंप नाम ले रहे हैं। तो जब अमेरिका की हमायत हासिल है तो वो राना सनौला उसी घमंड और गुरूर और तकब्बुर में बैठ के तो कह रहे हैं कि हम 26 नवंबर से ज़्यादा डबल ताकत का इस्तेमाल करेंगे। शेर अल मरवत कहते हैं कि देख लिए टीएलपी का जो हाल किया है, कि उनकी लाशें तक अभी तक वापस नहीं की, तो सोच लो फिर तुम्हारे साथ इससे ज़्यादा जुल्म होगा, इस बार तुम्हारे साथ इससे ज़्यादा हशर नशर तुम्हारा करेंगे। तो वो ये जो चंद लोग हैं वो ये कहते हैं कि अगर अभी हम नवंबर में निकलते हैं और अगर खुदा ना खास्ता वही चीज़ होती है 26 नवंबर वाली या मुरीद के वाली, तो हमारा तो फिर तो हम उठ भी नहीं सकेंगे। भाई अगर सोहेल अफरीदी भी नाकाम हो गए तो तब फिर हम क्या करेंगे। तो वो ये चंद लोग ये समझते हैं कि अभी 2-3 माह तक मोमेंटम बनाया जाए, 2-3 माह मोमेंटम बनाकर पूरा एक नैरेटिव बनाकर दबाव बढ़ाकर फिर कोई मौका जो है वो देख के किया जाए। क्योंकि अभी वो कहते हैं कि आप नवंबर में करेंगे तो अगर हम इसमें नाकाम हो गए तो हम क्या करेंगे। तो ये इस वक्त एक सोच है इनके अंदर, तहरीक इंसाफ के चंद लोगों के अंदर। लेकिन देखें, अल्टीमेट फैसला तो इमरान खान ने करना है कि आया मार्च इस्लामाबाद की तरफ करना है या नहीं करना। देखें, तहरीक इंसाफ के अंदर एक और भी अप्रोच है। तहरीक इंसाफ के अंदर कुछ लोग ये समझते हैं कि हमें इस्लामाबाद की कॉल इस बार नहीं देनी चाहिए, हमें रावलपिंडी की कॉल देनी चाहिए। चाहे हम लियाकत बाग की दें, चाहे हम अडयाला की दें, चाहे हम फैज़ाबाद की दें। अच्छा, जो अडयाला वाली है ना, उसमें भी एक मसला है। उस पर पहले बहुत लोग ये कहते थे कि अडयाला की कॉल दें, लेकिन फिर कहा गया कि अगर हम अडयाला की कॉल देते हैं और अल्लाह ना करे अंदर इमरान खान साहब को कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन करके और कुछ नुकसान पहुंचा दिया जाता है कि जी ये तो तहरीक इंसाफ के लोगों ने कॉल दी थी और पता नहीं कौन लोग आ गए और वो चढ़ दौड़े अडयाला जेल के ऊपर और ये कर दिया वो कर दिया। तो फिर 2 पॉइंट्स हैं, एक फैज़ाबाद, एक लियाकत बाग। उसमें क्या है, आप अब सोच रहे होंगे कि यार ये क्या बात है कि पीटीआई डी चौक की बजाय आप कह रहे हैं कि पीटीआई के अंदर ये भी डिस्कशन हो रही है कि अगर हमने मार्च करना है तो हमें लियाकत बाग या फैज़ाबाद की तरफ जाना चाहिए। उसकी वजह यह है कि तहरीक इंसाफ के अंदर कुछ लोग ये कहते हैं कि भाई जब आप डी चौक की तरफ जाते हैं तो उधर ऐसे रास्तों से आप गुजरते हैं कि जहाँ पे पुलिस के लिए ताकत का इस्तेमाल करना, ऑपरेशन करना, लोगों को डिस्पर्स करना, गिरफ्तार करना आसान है। जब आप एक ऐसे इलाके में दाखिल हो जाते हैं पिंडी में, जहाँ पे हर गली में लोग रहते हैं, हर गली में तहरीक इंसाफ के हामी रहते हैं, और इस बार तो तहरीक इंसाफ जब इस्लामाबाद की तरफ अगर पिंडी की तरफ अगर आती है, इस्लामाबाद की तरफ आती है, तो उनके मुतालबात में सानिया मुरीद के भी शामिल है, तो उनको यह कि उसकी भी हमें सपोर्ट मिल जाएगी। तो अब आप देखें ना कि मेरा ख्याल है
کہ راولپنڈی شہر کی اگر آپ بات کریں صرف تو 25-30 لاکھ تو آبادی ہوگی. اگر آپ پورے ڈسٹرکٹ تمام تحصیلوں کی بات کر لیں تو میرا خیال ہے کوئی 60-70 لاکھ آبادی ہوگی, میرا خیال ہے, ایگزیکٹ مجھے نہیں پتا. تو جب آپ راولپنڈی شہر میں انٹر اگر آپ کے لوگ ہو جاتے ہیں تو پھر ان کو مقامی طور پہ بہت بڑی سپورٹ مل جائے گی. پھر پولیس کے لیے ہر گلی میں جا کے اور کارروائی کرنا مشکل ہو جاتی ہے, اور اس وقت جب گلی گلی میں لوگ سپورٹ بھی کر رہے ہوں ان لوگوں کو جو مارچ کے ساتھ آئے ہوئے ہوں. تو یہ بھی تحریک انصاف کے اندر ایک سوچ ہے کہ اس بار ہمیں کال جو ہے وہ ڈی چوک کی نہیں دینی چاہیے, ہمیں پنڈی کی دینی چاہیے, لیاقت باغ کی دیں, جہاں کی بھی دیں, تاکہ پھر حکومت کیا کرے گی؟ کیا حکومت پورے پنڈی کو بند کر دے گی؟ کب تک بند رکھے گی؟ پھر یہ بھی آپ سن چکے ہیں کہ ان کا یہ بھی ہے کہ اس بار آپ آ کے اور اٹک کے پل کے اوپر پرلی سائڈ پہ بیٹھ جائیں, کے پی کے کی سائڈ پہ. حکومت جب تک ساری موٹر ویز اور اسلام آباد پنڈی اور پورا پنجاب کو بند رکھتی ہے تو آپ آرام سے بیٹھ رہے ہیں, جیسے ہی کھولیں تو آپ آگے بڑھ جائیں. تو یہ بھی حکومت کے لیے ایک بڑا چیلنج ہے. تو اس وقت نا مختلف چیزیں ڈسکس ضرور ہو رہی ہیں. سہیل آفریدی کہتے ہیں کہ انہوں نے ایک پلان بنا لیا ہوا ہے. ویسے میں آپ کو بتا دیتا ہوں کچھ ایکٹیویٹیز وہ کرنے جا رہے ہیں, جیسے اسیران کے لیے جتنے ملک بھر کے قیدی ہیں, اسیران ہیں جو جیلوں میں رہے ہیں, ان کے لیے تحریک انصاف ایک ایونٹ کرنے جا رہی ہے. سہیل آفریدی ان کے لیے ایک ایونٹ کرنے جا رہے ہیں. پھر شہداء جو ہیں ان کے لیے ایک ایونٹ کرنے جا رہے ہیں. انٹرنیشنل میڈیا کے لیے ایک ایونٹ کرنے جا رہے ہیں. تو سہیل آفریدی روزانہ ایسی ایکٹیویٹیز کریں گے, ایسے بیانات دیں گے جس سے ٹمپریچر وہ بڑھاتے چلے جائیں گے. اور اس وقت یہی ان کو کچھ لوگوں کا یہ آئیڈیا ہے, جو چند لوگ ہیں ان کا آئیڈیا ہے کہ آپ اس سے ٹمپریچر بڑھاتے جائیں, آپ ایک نیریٹو بناتے جائیں. آپ کے پی کے میں مختلف جگہوں پہ جو ہے وہ آپ ایکٹیویٹیز کریں, آپ ہر شہر میں. اچھا میں آپ کو ایک اور چیز بھی بتا دوں, احمد نیازی دوبارہ ایکٹیو ہو رہے ہیں, وہ اب ایکٹیویٹیز شروع کر رہے ہیں. یوتھ اور آئی ایس ایف کے حوالے سے بھی اسی ہفتے آپ اگلے ہفتے آپ سنیں گے کہ وہ کیا کرنے جا رہے ہیں. یوتھ اور آئی ایس ایف کچھ ایسی چیزیں پلان کرنے جا رہی ہے کہ مطلب آپ کو کے پی کے سے روزانہ اب 2-3 دن بعد آپ دیکھیں گے روزانہ آپ کو یا تو کوئی پریس کانفرنس ملے گی, یا کوئی اپنا کنونشن ملے گا, یا کوئی جلسہ ملے گا, یا کوئی جرگہ ملے گا, یا ملاقاتیں ملیں گی. مطلب روز آپ کو 2 ایکٹیویٹیز ملیں گی, اور مقصد یہ ہے کہ ٹمپریچر بڑھائیں. باقی فیصلہ عمران خان نے کرنا ہے. اگر عمران خان کہہ دیتے ہیں کہ آپ اسلام آباد کی طرف مارچ کریں, پھر تو سہیل آفریدی کے پاس آپشن نہیں ہے. لیکن ابھی یہ ہے کہ سہیل آفریدی ایک تو پوری انہوں نے تنظیم کو آن بورڈ رکھا ہوا ہے, اور اگر جنید اکبر صاحب اپنی تنظیم کے ساتھ بیٹھ کے یہ فیصلہ کر لیتے ہیں کہ ہم نے اسلام آباد کی طرف مارچ کرنا ہے, پھر تو سہیل آفریدی نے کہا ہے کہ وہ اس کے پابند ہیں. تو اصل فیصلہ تنظیم نے کرنا ہے. اس میں بھی جو اب اس وقت جو مین جو فیصلہ ساز ہیں میرا خیال ہے وہ ہیں جنید اکبر صاحب, سلمان اکمل راجہ صاحب, اسد کیسر صاحب, یہ لوگ ہیں. کہ گوہر صاحب تو نہ پہلے احتجاج کے حق میں تھے نہ اب ہوں گے, اور اس لیے اب دیکھیں کہ چیزیں کس طرح آگے بڑھتی ہیں. لیکن میرا خیال ہے کہ جو بھی انہوں نے فیصلہ کرنا ہے وہ جلدی کرنا پڑے گا, کیونکہ دباؤ بہت زیادہ سہیل آفریدی پر جو ہے وہ تحریک انصاف کے سوشل میڈیا کا لوگوں کا بڑھ رہا ہے کہ آپ کیا کر رہے ہیں, آپ کب لائے عمل کا اعلان کریں گے. لیکن ظاہر ہے ان کو سوچ سمجھ کے جو بھی لائے عمل دینا چاہیے, جس میں ناکامی کے چانسز کم سے کم وہ کرنا چاہیے. ان کے لیے سہیل آفریدی صاحب کے لیے کابینہ بنانا ایک بڑا چیلنج تھا, اور کہ وہ کابینہ میں کس کس کو لیتے ہیں. اچھا دیکھیں, ان کا کابینہ بنانے کا جو چیلنج تھا وہ ان کے لیے کے پی کے میں انتظامی طور پہ تھا. یعنی پورے پاکستان کے لوگوں کا یہ مسئلہ نہیں ہے کہ انہوں نے کابینہ کون سی بنائی ہے کون سی نہیں بنائی, انہوں نے کس کو لیا ہے کس کو نہیں لیا. ہاں ایک نام کے حوالے سے یعنی کے پی کے سے باہر نکل کے آپ دیکھیں تو ایک نام کے حوالے سے لوگ انٹرسٹڈ تھے کہ ان کو لیتے ہی نہیں لیتے, اور وہ تھے بیرسٹر سیف صاحب. بیرسٹر سیف صاحب کو انہوں نے کابینہ میں نہیں لیا. یہ ان کا ایک بہت بولڈ فیصلہ ہے, اور عمران خان صاحب نے ان کو پورا اختیار بھی دیا تھا کہ آپ جس کو مرضی لینا چاہتے ہیں آپ لے لیں. پاکستان میں نے آپ کو بتانا کہ کے پی کے اندر ان کے لیے کیوں چیلنج ہے کہ ظاہر ہے وہاں پہ اب 91 92 اگر ایم پی ایز ہیں پی ٹی آئی کے, تو 92 کے 92 چاہتے ہیں کہ ہمیں وزارت دی جائے. بھئی ہر ایم پی چاہتا ہے کہ اس کو وزارت دی جائے. پھر ان سے ہٹ کے بھی کچھ لوگ ہیں جو ایم پی تو نہیں ہیں لیکن پی ٹی آئی میں ایکٹیو ہیں, وہ بھی چاہتے ہیں کہ ان کو اکوموڈیٹ کیا جائے. اچھا کچھ لوگوں کو ظاہر ہے ایک ان کا پیشن ہے کہ ان کو وزارتیں ملیں تاکہ وہ ڈلیور کریں. میرا نہیں خیال کہ ان کے لیے اوورال اگر آپ بات کریں اس وقت جو نیریٹو چل رہا ہے, یا جو پی ٹی آئی کا سوشل میڈیا ہے, یا پاکستان کے لوگ ہیں, ان کے لیے اس بات میں کوئی انٹرسٹ ہو کہ سہیل آفریدی نے کابینہ میں کس کو لیا کس کو نہیں لیا. دیکھیں ان کے جو گورننس ہے وہ ظاہر ہے
इम्पॉर्टेंट है और उनका फोकस होना चाहिए। बहुत शुक्रिया सदीक जान साहब। बहरहाल जी देखते हैं आगे मजीद क्या डेवलपमेंट होती है, क्योंकि नवंबर वैसे ही बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा ही पाकिस्तान की तारीख में नवंबर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, लेकिन इस नवंबर में देखना अब ये है कि 19 और 21 नवंबर ये दो डेट्स जो है वो बहुत ही अहमियत अख्तियार कर गई हैं। इस दोनों डेट्स पे क्या होता है और पीटीआई अपनी इस हवाले से क्या हिकमत अमली तैयार करती है। आया कि 19 को अवाम निकलती है, जो कि एक कादिर रिजवी साहब का वो उनकी उर्स भी है, बरसी भी है उनकी, और उस हवाले से टीएलपी ने ऐलान कर रखा है। और दूसरा उन्होंने 21 नवंबर को कोई चैलम का भी ऐलान कर रखा है सानिया मरीद के पे। तो बहरहाल जी इस हवाले से मजीद जो भी अपडेट्स होंगे आपको बताते रहेंगे। मुझे और सदीक जान को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। बहुत शुक्रिया।